अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू चैनल माई क्रिएशंस। मेरे न्यू वीडियोस और नोटिफिकेशंस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए सुनते हैं एक हैरत अंगेज़ और नाकाबिल यकीन कहानी। शाम का वक्त था और फदीला बाज़ार का सामान लेके अपने घर वापस जा रही थी। वो अपने कॉलेज में हुई लड़ाई से काफ़ी परेशान थी। एक लड़की ने फदीला को तवज्जो का मुँह तलाशी बोल दिया था। उन्होंने फदीला पे चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया था, जबकि फदीला ने कभी किसी की चीज़ नहीं चुराई। दरअसल वो लड़की हासद में रहती थी फदीला से, क्योंकि फदीला काफ़ी खूबसूरत थी और फदीला सोचती थी इस लड़की को जाने किस बात का गुमान है, मैंने तो किसी से बदसलूकी नहीं की, फिर मेरे दुश्मन कैसे बन जाते हैं। फदीला काफ़ी जज्बाती थी और वो रोने लगी। घर आते ही उनकी वालिदैन ने पूछा, अरे फदीला क्या हो गया, क्यों रो रही हो? फदीला थोड़ा हिचकिचा के बोली, मुझे कॉलेज में अच्छा नहीं लगता, मेरी किसी से दोस्ती ही नहीं होती। ये सुन के उनकी वालिदैन बोली, ये भी कोई रोने वाली बात है, तुम खुद ही काफ़ी हो और तुम्हारी नॉवेल्स कितनी अच्छी दोस्त, तुम खामखा परेशान हो रही हो। पर अम्मी, फदीला बोली, ये अकेलापन बढ़ता ही जा रहा है मेरा। फालतू बातें ना करो, फदीला की अम्मी ने चिल्ला दिया। जाओ अपने कपड़े बदलो और पढ़ने बैठो, तुम्हारे इम्तिहान करीब आ रहे हैं। फदीला उदास होकर कमरे में आई और दरवाज़ा लॉक करके रोने लगी। उन्हें पता ही नहीं चला कब उनकी नींद लग गई। कमरे में खिड़की खुली थी और काफ़ी तेज़ हवाएं आ रही थी। बादल छाए हुए थे। तभी अचानक दरवाजे पे किसी की दस्तक देने की आवाज़ आई। फदीला की नींद खुल गई और उन्होंने दरवाज़ा खोल के देखा, उनकी अम्मी खड़ी थी। कितनी बार बोला है कमरे का दरवाज़ा मत लगाया करो, और बाल क्यों नहीं बांधे अभी तक? फदीला की अम्मी ने चिल्लाया। फदीला बोली, मैं सो गई थी। अच्छा, जब से तुम सो ही रही थी। थोड़ी देर बाद फदीला की वालिदैन ने उन्हें पैसे दे के बाज़ार से कुछ सामान लाने भेजा। फदीला को दुकान का पता ठीक से नहीं मालूम था और वो रास्ता भटक गई। उन्हें फिर अकेलेपन का एहसास हुआ। वो धीरे से बोली, मुझे कोई दोस्त चाहिए। मन ही मन में वो सोच रही थी, अगर कोई दोस्त होता तो वो रास्ता दिखाता, बल्कि वो साथ जाते परछाई बनता। फिर उन्हें लगा शायद वो ज़्यादा ही सोच रही हैं। सुनसान सड़क पर अकेले ही अपनी मंजिल निकालनी थी। इतने में पीछे किसी की कदमों की आवाज़ आई। फदीला ने पीछे मुड़ के देखा। शायद पेड़ के पीछे कोई था जो उनका पीछा कर रहा हो, मगर उधर भी कोई नहीं दिखा। फदीला ने सामने शक्ल घुमाई तो एकदम एक अनजान शख्स उनके सामने खड़ा था। उसकी नीली आंखें और काले बाल थे, जैसे कोई महल का शहजादा हो। दोस्ती करोगी हमसे? वो बड़ी नर्म लहजे में बोला। आपने ऐसे आके हमारा रास्ता क्यों रोक दिया, और क्या आप हमारा पीछा कर रहे थे? फदीला ने बोला। नहीं नहीं, मैं तो अपने रास्ते चल रहा था, तभी आप परेशान दिखी, इसलिए आपकी मदद करने के इरादे से आया। क्या आपको बाजार का रास्ता पता है यहाँ से? फदीला ने पूछा। मैं रास्ता भटक गई हूँ। नहीं, वो तो नहीं पता, मगर हम आपसे दोस्ती कर सकते हैं। देखिए, आप हमसे ऐसी बातें नहीं कर सकते, फदीला सख्त लहजे में बोली। मुझे कोई दोस्त नहीं चाहिए। अरे, अभी तो आप ही बोल रही थी आपको कोई दोस्त चाहिए। फदीला उसे नज़रअंदाज करके आगे बढ़ने लगी। अच्छा रुकिए तो, आप गलत जा रही हैं, वो शख्स ने आवाज़ लगाई। फदीला ने मुड़ के देखा। बाएं हाथ जाइए, वहाँ मिलेंगी दुकानें आपको। फदीला मुस्कुरा के बोली, शुक्रिया, और चलने लगी बाएं हाथ के रास्ते पर। मंजिल पहुंचते ही उन्होंने ग्रोसरीज का सामान लिया और आ गई घर। रात को खिड़की पे फदीला को एकदम से वही शख्स दिखा, मगर जब उन्होंने पलक झपकाई तो कोई नहीं दिखा। बड़ा ही खूबसूरत शख्स था, शायद इसलिए फदीला को वहम हो रहे थे आंखों के। अगले दिन जब फदीला कॉलेज जा रही थी, रास्ते में फिर वही चमकती नीली आंखों वाला शख्स सामने आया। आप फिर रास्ता भटक गई क्या? नहीं, फदीला ने जवाब दिया। आप यहाँ कैसे?
ہم تو آپ کا اکیلا پن دور کرنا چاہتے ہیں۔ میں اکیلی نہیں ہوں، فضیلہ غصے میں بولی۔ ارے آپ ناراض کیوں ہو رہی ہیں؟ کیوں نہ ہو، میں شکایت کر دوں گی آپ کی۔ میں چلا جاؤں گا، وہ لڑکا بولا۔ بس آپ کو شکریہ بول رہا تھا۔ پر کیوں؟ آپ نے ہماری جان بچائی ہے، وہ شخص بولا۔ میں نے آپ کی جان کیسے بچائی؟ فضیلہ نے حیرانی سے پوچھا۔ میں تو آپ کو جانتی بھی نہیں، وہ شخص تھوڑا مسکرا کے بولا۔ کچھ دن پہلے ہم آپ کے گھر کے پیچھے سے نکل رہے تھے، تبھی آپ نے ایک عورت کو ادھر بالٹی کا گرم پانی پھینکنے سے روک دیا۔ اچھا، فضیلہ حیران ہو کے بولی، مگر مجھے تو آپ دکھے ہی نہیں، کون ہیں آپ؟ قمر الدین نام ہے ہمارا، یہ کیا بول رہے ہیں آپ ہمیں بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ آپ کو نہیں ماننا تو آپ مت مانیے۔ آپ کا نام فضیلہ ہے کیا؟ ہاں، پر آپ کو کیسے پتا؟ قمر الدین نے مسکرا کر فضیلہ کے سوال کو نظر انداز کر دیا۔ تبھی فضیلہ کے پیٹ میں چوہے دوڑنے کی آواز آئی۔ تمہیں بھوک لگی ہے فضیلہ؟ فضیلہ نے بولا، بھوکی ہی جا رہی ہوں کالج۔ امی سے بحث ہو گئی تھی کل، بہت دنوں سے پیزا نہیں کھایا، مگر کالج کینٹین میں ملتا ہی نہیں۔ تبھی ایک دم سے قمر الدین نے فضیلہ کے ہاتھ میں پیزا کی پلیٹ دے دی۔ فضیلہ حیران ہو گئی، یہ کیسے آیا آپ کے پاس؟ بس آپ حکم دیجیے، آپ کی فرمائش میں حاضر ہے سب۔ فضیلہ اور قمر الدین بہت اچھے دوست بن گئے تھے۔ روز فضیلہ جب اپنے کالج جاتی، راستے میں ہی قمر الدین ان کا انتظار کرتے اور دونوں خوب ہنستے تھے۔ ایک دن قمر الدین نے فضیلہ کو بولا، ہم دونوں کے متعلق ہم آپ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ فضیلہ نے بولا، جی کہیے، کیا کہنا چاہتے ہیں آپ چلیے ہمارے ساتھ، قمر الدین نے بولا۔ کدھر؟ فضیلہ نے پوچھا۔ ہماری دنیا میں، قمر الدین نے بولا۔ جتنی خوبصورت ہیں آپ، اس سے زیادہ خوبصورت وہ دنیا ہے، اور ہم آپ کی ہر خواہش پوری کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ فضیلہ حیرت میں آ گئی۔ آپ ہمارے ساتھ یہیں رہیے، کدھر لے جانے کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ہمیں کچھ نہیں سمجھ آ رہا۔ محبت ہو گئی ہے ہمیں آپ سے، قمر الدین بولے۔ دوستی سے زیادہ میں کچھ نہیں چاہتی ہوں، فضیلہ نے بولا۔ فضیلہ کی والدین نے انہیں سن لیا اور وہ حیران پریشان ہو گئیں، آخر اس کے درمیان کیا چل رہا ہے؟ فضیلہ، انہوں نے آواز لگائی، تم کس سے بات کر رہی ہو ایسے؟ فضیلہ کی امی کو قمر الدین نہیں دکھ رہے تھے۔ فضیلہ گھبرا کر بولی، میرا دوست ہے امی۔ وہ بھاگ کر آئی اور فضیلہ کو اپنی اور کھینچ لیا۔ تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ فضیلہ کی امی چلائیں، تم جس سے بات کر رہی ہو وہ جن زادہ ہے، تم اس سے دور ہو جاؤ۔ یہ سن کے فضیلہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ قمر الدین نے غصے میں فضیلہ کی امی کو دھکا دے کے گرا دیا۔ فضیلہ چلائیں، تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ وہ میری امی ہیں۔ کوئی ہمیں تم سے الگ نہیں کر سکتا سوائے تمہارے، قمر الدین چلا کے بولے۔ فضیلہ کو لگا کہ قمر الدین کی موجودگی فضیلہ کے پریوار اور پہچان والوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس لیے وہ بولی، آپ نے بولا تھا کہ ہماری ہر خواہش پوری کر سکتے ہیں، تو ہمیں چھوڑ دیجیے۔ فضیلہ کے والد بالٹی میں گرم پانی لے کر آئے۔ فضیلہ کی امی فضیلہ کو پکڑی ہوئی تھیں جس سے وہ قمر الدین کو بچا نہ سکیں۔ فضیلہ چلائیں، قمر الدین آپ بھاگ جائیے یہاں سے، نہیں تو یہ لوگ آپ کو مار دیں گے۔ قمر الدین نہیں مانے، اگر آپ چاہتی ہیں ہم آپ کو چھوڑ دیں تو قربان ہو جائیں گے ہم آپ کے لیے۔ فضیلہ چلاتی رہی پر کسی نے نہیں سنی ان کی امی نے ان کو خاموشی اختیار کرنے کی گزارش کی۔ ان کے والد نے گرم پانی ڈالا اور نیلی آنکھوں والے شہزادے ختم ہو گئے۔ فضیلہ روتی رہی، ان کے جیسا وفادار دوست ملنا اتنا ہی مشکل تھا جتنا قمر الدین کو بھلانا۔